अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो, खैरियत है? वैसे तो कहावत मशहूर है कि बनिए का बेटा कुछ देख कर ही गिरता है। इंडिया वाले को बनिया कहते हैं ना। सर जी इसको लेने के देने पड़ गए। कल मैंने वीडियो में कहा था कि ये ऐसा वो धमाका जो उन्होंने किया था, ये सिंध तास मुआहदे वाला, और ये इसमें ये इंडिया के गले पड़ेगा। एक तो इंडिया में खुद जो है ये खुद उनके जनाब अपने मुखालफत शुरू हो गई है इंडिया में कि जनाब ये बग़ैर तहकीकात किए आपने ये कैसे कर दिया। आज भी कि एक तो कल वीडियो वायरल हुई थी ना, वो फ़ारूक अब्दुल्ला की, कि जिसने कहा था कि जनाब अगर आप इंडिया के ऊपर हम पाकिस्तान के ऊपर हमला करेंगे तो उन्होंने कोई चूड़ियाँ नहीं पहनी और उनके पास भी एटम बम है और ये एटम बम आप हमारे ऊपर ही गिरवाएंगे, ये कहा था ना उन्होंने। और आज मैं देख रहा था कि वो उनके कोई सिक्योरिटी के लोग वो कह रहे थे कि इधर जो चेक पोस्ट पहले बनी हुई थी, सिक्योरिटी बनी हुई थी, उसको किसने हटाया, क्यों हटाया, क्यों बिल्कुल ज़ीरो जो है ना वो चेकिंग कर दी थी आपने, तो ये आपका अपना कसूर है। इसमें वो उसमें भी बहुत ज़्यादा बातें हुई थी। अच्छा जी, हमारा जो कड़ाकेदार जवाब दिया है ना पाक फौज ने, उनको सलाम है, पाक फौज को सलाम है। कड़ाकेदार बयान दिया है जनाब अली। उन्होंने हमारा पानी बंद किया है ना, असी उन्होंने हवा और फिजा बंद कर देती है जी। ये पानी से कई गुना ज़्यादा नुकसान उनको करना पड़ेगा। 100 से ज़्यादा इंडिया की परवाज़ें जो हैं वो पाकिस्तान से ऊपर से गुजरती हैं रोज़ाना, 100 से ज़्यादा, ये ज़हन में रख लें। और अब ये बताया जा रहा है कि जनाब $1 नहीं, $2 नहीं, कई लाख डॉलर रोज़ाना की बुनियाद पे इंडिया को नुकसान होगा, कई लाख डॉलर रोज़ाना की बुनियाद पे। और पाकिस्तान ने ये जवाबी वार जो किया है, उन्होंने 1 माह के लिए इंडिया के ऊपर पाबंदी लगा दी है कि हमारी फ़िज़ा को आप इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। और इसका वो तखमीना लगा रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। फिर दूसरी पाबंदी हमने लगाई है इनके साथ ट्रेड, हर किस्म की ट्रेड, डायरेक्ट ट्रेड, थर्ड पार्टी ट्रेड, वो भी ख़त्म। तो सारा ये इलाका, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ये आज़रबाईजान, ये सारे मुल्क जो है इधर से इनकी तजारत ज़ीरो पे चली गई है। और तजारत कितनी थी इंडिया के साथ, हम जो तजारत करते हैं ना वो 20% है, और जो इंडिया हमारे साथ करता है वो 80% है। तो अब बताएं आप कि 80% गंदम रोक दी जाए तो उसका क्या हाल होगा। हर चीज़ में एक मिसाल देने को कह रहा हूँ। तो ये बहुत बड़ा जनाब जवाब दिया है और जन्नाटेदार थप्पड़ इंडिया को मारा गया है कि तुमने को शर्म नहीं आई इंडिया को कि बग़ैर तहकीक किए। मैं कहता हूँ एक हल्की सी कोई किसी को खराश भी आ जाती है ना, SHO 2 दिन लगाता है उसकी तहकीक करने पे कि मैं मामले की तह तक पहुँचूँ। इन्होंने पहले दिन ही हमें ऊपर इल्ज़ाम लगा दिए और एक मुलज़िम इनसे गिरफ्तार नहीं हुआ, एक मुलज़िम को ये मार नहीं सके। वो उधर बंदे अगर मारते रहे हैं बकौल उनके, तो वो उनको कोई रोकने वाला नहीं था। हमारे इधर कितने रोज़ हमले होते हैं, कभी कोई दहशतगर्द बच के नहीं गया, ये ज़हन में रख लें। तो उधर उनकी ना कोई चौकी थी, ना कोई फ़ौज थी, ना कुछ था। तो ये सारी चीज़ें थीं जिसके ऊपर अब वो पछता रहे हैं कि जनाब ये हमने क्या कर दिया है। और पानी के ऊपर हमने उनके जो एतराज़ात हैं सिंध तास मुआहदे वाले, वो मुस्तरद कर दिए। पानी के ऊपर ये हमारे साथ कोई पाबंदी लगा ही नहीं सकता, हमारे ऊपर ये सिंध तास मुआहदे की पाबंदी ये लगा ही नहीं सकता। यकतरफा ये बाहमी तौर पे सारा कुछ होता है, यकतरफा ये पाबंदी लगा ही नहीं सकता। इसलिए हमने उनका वो जो है मुस्तरद कर दिया है, बिल्कुल मुस्तरद कर दिया है, ठीक है। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि जनाब पिछली दफ़ा से तो पायलट वापस कर दिता सी ना, तो हुण जिन्हें पायलट वापस किया सी है तो हुण तो वो भी जेल च
ہوں پائلٹ بھی وافت نہیں تمہیں ملے گا۔ اچھا جی، ویڈیو کے آخر میں بڑی اہم بات میں کروں گا، ہم اس کی ابھی تحقیقات کر رہے ہیں، وہ بھی بڑی اہم بات ہے، فتنہ پارٹی کے حوالے سے میں کروں گا، ذرا یہ ذہن میں رکھ لینا۔ اچھا جی، یہ ہوا ہے جی بھارت کا، اور پاکستان نے ایک بڑی خطرناک وارننگ اور دی ہے۔ کیا بلا کہ اگر انڈیا نے پانی روکا تو اس عمل کو ہم جنگ تصور کریں گے، جنگ، اور اگر انہوں نے پانی روکا تو یہ جنگی اعلان ہوگا اور پھر اس کا جواب کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ سر جی بہت بڑا نقطہ ہے، بہت بڑی بات یہ ہوئی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے جو پاکستان نے کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری صورتحال ہے، اور ابھی تازہ خبر آئی ہے کہ انڈیا کا ایک بارڈر پہ ادھر انہوں نے کراس کیا ہے بارڈر، تو اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے اسلحے سمیت، اور وہ اب ادھر قصور والی سائڈ سے، تو وہ گرفتاری اس کی ہو گئی ہے جی، ٹھیک ہے؟ اور اس موقع پہ بھی بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی ہے شہباز شریف سے نہروں کے مسئلے کے اوپر۔ ایسے گھٹیا لوگوں سے واسطہ پڑ گیا ہے کہ پاکستان جنگ کے لیے تیار ہے، اور وہ بلاول بھٹو نہروں کے اوپر جناب مسئلہ کرنے آ گئے ہیں کہ میرے نال نہروں دی گل کرو۔ یہ بلیک میلر ہیں سر، یہ بھی بلیک میلر ہے۔ تو اس سے وہ دکھا رہے ہیں ٹی وی پہ جناب کہ شہباز شریف کے ساتھ بلاول بھٹو کی ملاقات ہو رہی ہے، ورنہ یہ بلاول بھٹو صاحب کہہ سکتے تھے کہ جی آپ فی الحال اس کو رہنے دیتے ہیں تو بعد میں کریں گے، لیکن نہیں، دھرنا بھی جاری ہے اور نہروں کے اوپر مسئلے بھی جاری ہیں، اور ادھر یہ بھی سارا کچھ جاری ہے، ٹھیک ہے؟ افسوس والی بات ہے، ویسے ملکی معاملات کے حوالے سے افسوس والی بات ہے۔ ایک سر جی بہت میں سوشل میڈیا پہ ابھی فیس بک پہ ہر طرف دیکھ رہا تھا، عارف علوی امریکہ سے آیا ہے اور اس نے آج ایک تقریر کی ہے، تو اس کی تصدیق ابھی جاری ہے، لیکن یہ دیکھ لیں کتنی خطرناک تقریر اس نے کی ہے، اور یہ اس لیے ہم بیان کر رہے ہیں کہ ایسی تقریریں وہ پہلے ماضی میں سب لوگ کرتے آئے ہیں، پی ٹی آئی والے ماضی میں، ٹھیک ہے نا؟ کیا تقریر ہے؟ وہ تقریر یہ ہے کہ جناب علوی نے ایک تقریب میں ایک تقریر کی ہے کہ عمران خان کو اس وقت جو پاپولیرٹی ہے نا وہ 90-91% حاصل ہو چکی ہے، اور اتنی زیادہ پاپولیرٹی تو بعض نبیوں کو بھی حاصل نہیں ہوئی، لا حول ولا قوت، اللہ معافی، اللہ معافی، ایسی مقبولیت نبیوں کو بھی حاصل نہیں ہوئی جو ایک عمران مانی چرسی بھنگی شرابی کبابی زنائی کو ہوئی ہے۔ آپ دیکھیں یہ بات اب کرنے والی ہے، یہ کرنے والی بات ہے، ہر جگہ یہ ویڈیو چل رہی ہے، اس کی ہم تحقیق وغیرہ کریں گے، لیکن یہ اس لیے میں بات کر رہا ہوں کہ یہ پہلی ایسی باتیں کرتے رہے، عمران کرتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری ایسے تیاری کروا رہا ہے، اللہ جیسے نبی کی تیاری کرواتے ہیں، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، اور یہ کہتا رہا عمران نے خاتم النبیین کا لفظ بھی نہیں بولا، آپ کو یہ بھی پتہ ہے، پہلے اپنے حلف میں نہیں بولا، یہ کوئی جان بوجھ کے ادھر مبشر لقمان صاحب کہہ رہے تھے 10 دفعہ ریہرسل کروائی جاتی ہے حلف کی، انگریزی میں اٹھانا ہے، آپ نے اردو میں اٹھانا ہے، آپ نے کس لینگویج میں اٹھانا ہے، یہ آپشن ہوتی ہے، تو یہ جان بوجھ کے عمران خان نے یہ غلطی کی تھی، جان بوجھ کے، پتہ ہے نا آپ کو، تو اللہ معافی، اور اس طرح کی کتنی باتیں ہیں جو عام لوگ کرتے ہیں۔ اب یہ عارف علوی عام تو نہیں ہے نا، اگر یہ اس نے کی ہے تو اس کو سزا ملے گی، ٹھیک ہے؟ اس کی تحقیقات کے بعد مزید ہم اس کے اوپر ویڈیو بنائیں گے۔ اللہ حافظ۔